अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। उम्मीद करती हूँ सब ठीक ठाक होंगे। अल्लाह पाक सब पे रहम करे, करम करे। एक नई सुबह के साथ अल्हम्दुलिल्लाह, एक नए दिन के आगाज़ के साथ आपकी पेशे खिदमत है। बच्चों को नाश्ता करवाने के बाद इनको सॉक्स वगैरह पहनाई ताकि इनको बाहर लेके जाया जाए, ये बाहर ले जाने वाली कंडीशन में आ जाएँ। अपने फेस पे मैंने थोड़ा-सा टी ट्री ऑयल लगाया ताकि स्किन मेरी थोड़ी-सी नॉर्मल हो जाए, क्योंकि मेरी बहुत ही हार्ड स्किन है जिस पे ना कोई ना कोई ऑयल वाली चीज़ ही मैं ज़्यादा यूज़ करती हूँ। विंटर में तो बहुत ही रफ़ स्किन हो जाती है। बच्चों को रेडी-शेडी किया, सॉक्स वगैरह पहनाई ताकि इनको बाहर का नज़ारा करवाया जाए। आज अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह आज धूप बहुत ही ज़्यादा निकली हुई है। मतलब खुल के सूरज सामने अपने नज़ारे करा रहा है। क्योंकि सूरज के नज़ारे सर्दियों में तो फिर जब भी हों तो फिर क्या ही बात है। सूरज के दर्शन होना बहुत ही ज़रूरी है, जो आपको विटामिन डी देते हैं आपकी बॉडी के लिए, आपके लिए कितनी ही ज़रूरी है ये धूप। अल्हम्दुलिल्लाह कर्टन्स वगैरह पीछे किए ताकि कमरों को भी धूप लगे और जर्म्स ख़त्म हों। ठंड इतनी है यार, फ्लोर इतने ठंडे हैं कि क्या ही कुछ कह नहीं सकते, कि धूप लगे, थोड़ी तपश फर्श पे आए, ज़रा सर्दी नॉर्मल हो। सर्दी भी आखिर की सर्दी पड़ रही है, हर सीज़न में हम लोग यही कहते हैं। नए दिन के आगाज़ के साथ काम-शाम हर चीज़, बच्चे भी रेडी अल्हम्दुलिल्लाह। जब दिन लगा हुआ हो ना तो बच्चों को खेलने का टाइम मिलना चाहिए, मौका होना चाहिए। किचन में भी नाश्ते के बाद इंतहाई खलारा पड़ा हुआ है, इंतहाई खलारा। क्योंकि बच्चों को लेके बैठ जाती हूँ नाश्ते के बाद। फिर अपनी जैसे ही रूटीन पे आना शुरू हुई, फ्रूट्स वगैरह को मैंने बास्केट में रखा। देखिए जी, डेली का 1 एप्पल 9 डॉक्टर। ये सही किसी की कहावत है, लेकिन इतना मतलब ना कोई भी अपनी हेल्थ पे कॉन्शियस होना चाहिए अपने आप को लेके, लेकिन 1 एप्पल और 9 डॉक्टर। तो अब बास्केट में फ्रूट्स वगैरह लगाए हैं, अब्बू जी बाहर से आए हैं मोमना को लेके। तो वो बता रहे हैं कि धूप लगी है, मैं बाहर बैठने लगा हूँ, बच्चों को भी बिठाओ ताकि ना बच्चे भी फ्रेश हों। मोमना मेरी इतनी ये ना चुन्नी-मुन्नी सी है ना, छोटी सी अपनी बहना के साथ ना इसको जेलसी होना शुरू हो जाती है। मैं जैसे बाहर निकली हूँ, धूप अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है। और इस तरह की आखिर की सर्दी में ना धूप ना बस क्या इसका कहना, अल्लाह ताला का शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। एक अब्बू जी अब बच्चों को लेके बाहर बैठने लगे हैं। मीरब को भी मैंने वॉकर में बैठा दिया ताकि अभी चलती नहीं है, छोड़ दो क्रॉलिंग करती है, बार-बार नीचे गिरती है, तो ये ना तंग करती रहती है मुझे ज़्यादा। बच्चे तो अल्लाह ताला की बहुत बड़ी नेमत है, अल्लाह ताला का करोड़ दफ़ा शुक्र अदा करना चाहिए। बेटे हैं या बेटियाँ हैं, ये अब दोनों ही बराबर हैं। अभी पिछले ज़माने में शायद लोग ज़्यादा तरजीह देते थे, जी बेटियाँ हैं तो बेटे क्यों नहीं हैं, लेकिन आजकल के दौर में ऐसा कुछ नहीं है। अल्लाह ताला इन बच्चों के नसीब अच्छे करे और अल्लाह ताला इनको फर्माबरदार रखे। धूप लगी है ऐसे, हमारी ना सोसाइटी में भी ना मतलब ऐसे दिन निकला पड़ा है। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मीरब कैसे वॉकर में अब्बू जी बाहर हैं, बैठ गए हैं वो भी ग्रासी प्लाट में, और बच्चे अब खेलेंगे, सुकून से चिल्ड करेंगे। मोमना को तो बस माशाल्लाह से मौका चाहिए, ये नहीं देखती कि धूप निकली है कि नहीं निकली, बस इसको इजाज़त चाहिए कि मम्मा जी मैं घर से बाहर जाऊँ। लेकिन फुल सर्दी में मैं इसको बिल्कुल नहीं जाने देती। बच्चे भी घरों में कैद हो जाते हैं, उनको नहीं पता कि सर्दी है या गर्मी है। हमारी माएँ हमें क्यों रोकती हैं, टोकती हैं। बच्चे समझते हैं हमारी माँ हम पे ज़ुल्म कर रही है। तो चले जी। अपने काम करने के लिए अपना लांगड़ कस लिया कि अपनी अपनी फुल डे की रूटीन कैसे सेट करनी है। सबसे पहले अभी 11-12 बजे तो आप बिस्तर से निकलते हैं, तो साथ ही फिर लंच का टाइम स्टार्ट हो जाता है। तो बस फिर साथ मैंने फटाफट से दाल चावल वो बना लेते हैं ताकि ईज़ी से काम हो जाए। समझ नहीं आती डेली रेगुलर बेस पे बंदा क्या पकाए, क्या खाए? जी, अभी मैंने सोचा चलो दाल-चावल बना लेते हैं, सारे शौक से खा लेंगे। सर्दी भी है तो बस ऐसे ही है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। रूटीन में जब खाने पकाने की फ़िक्र होती है ना, तो समझ नहीं आती रेगुलर बेस पे क्या बनाना है, क्या खाना है, क्या नहीं है, ये वो। किचन में इतना इंतहाई खलारा पड़ा हुआ था ना, यकीन करें। और फिर जब बर्तन धोने की बारी आती है ना, तब जान निकलती है। इतना खलारा, फिर फटाफट से मैंने साथ ही तड़का बना के दाल रख दी और अपने साथ-साथ मैं दूसरे काम करने लगी। बिल्कुल एक काम पे फ़ोकस नहीं करती कि जी एक काम करना है तो बस उसी पे फ़ोकस रखो। साथ-साथ अल्लाह ने 2 हाथ दिए हैं लेकिन 8 हाथों जैसा काम करते हैं। दाल भी बना रही थी, बाकी मैं अपनी चीज़ें वग़ैरह उठा रही थी, साथ-साथ ये कर लूँ, साथ-साथ वो कर लूँ। अब तड़का-शड़का लगा के मैंने कुकर को वेट पे लगा दिया और साथ मैंने ना मतलब डस्टिंग
کروا رہی ہوں، صفائی کروا رہی ہوں تاکہ نا بچوں کی چیزیں وغیرہ ہر جگہ پہ مل جائیں، کیونکہ جب آسماں صفائی کر کے چلی جاتی ہے نا تو پھر مجھے اس کی رکھی ہوئی جلدی کوئی چیز نہیں ملتی۔ ابو جی کا بھی روم صاف ہو گیا اور ایسے مطلب سارے صاف صفائیاں ہو گئیں۔ ڈیلی ریگولر بیس پہ ڈسٹنگ ہوتی ہے، صفائی ہوتی ہے، مطلب جھاڑو پوچھا لگوا رہی ہوں۔ جس دن زیادہ سردی ہوتی ہے میں اس دن اس سے پوچھا نہیں لگواتی، سارے گھر پہ نہیں، مطلب کمروں میں ہو گیا، کیونکہ اتنا ہمارے زیادہ نا فرش گندے نہیں ہوتے۔ فیملی میں صرف ہم لوگ 4 لوگ ہیں، تو بچے چھوٹے ہیں تو بس ایسے ہی ہے۔ پھر میں نے ساتھ ہی اپنے کچن کا خلارہ اور مزید بڑھا لیا، کیونکہ مجھے چین نہیں آتا، مجھے سکون نہیں آتا میں جب تک ایکسٹرا کام نہ نکالوں۔ سوچا میں نے آج دراز صاف کر لوں، جب سے کچن کا کام ہوا ہے تو میں نے ابھی چیزیں سیٹ نہیں کی، کیونکہ ٹھنڈ اتنی ہے، بچے تنگ کرتے ہیں تو نا پراپرلی بھی ٹائم نہیں دے رہی تھی۔ سوچا چلو تھوڑا تھوڑا کر کے اپنا کام ختم کروں۔ یہ ایکسٹرا ہم لوگ بسکٹ وغیرہ لا کے رکھ لیتے ہیں، ونٹر ہے، چائے کے ساتھ کوئی نہ کوئی آیا ہو تو گھر پہ چیز ایسی اسٹاک ہونی ضروری ہے کہ ابھی گھر پہ کوئی نہ بھی ہو تو مجھے مشقت نہیں ہوتی کہ جی میں اب کوئی مہمان آیا ہے تو فٹافٹ سے دکان سے کس کو بھیجوں، کوئی نہیں بھی لانے والا ہوتا، تو ایسے ہی نا کھانے پینے کی چیزیں نا ایکسٹرا ہم لوگ گھر پہ رکھتے ہیں۔ تو میں سوچا چلو میں فٹافٹ سے دراز صاف کر لوں، ٹرے وغیرہ سیٹ کرنی ہے، اسپون وغیرہ نکالے۔ آپ جب اکیلے ہوں گھر پہ تو آپ کو سارا کچھ دیکھنا پڑتا ہے، لیکن دماغ میں بہت کچھ چلتا ہے۔ ابھی میں نے ساتھ ہی کوکر کو ویٹ پہ لگایا ہوا تھا، سلو آنچ پہ ساتھ ساتھ میں اپنا کام کر رہی تھی تاکہ کچن اچھے سے نیٹ اینڈ کلین ہو سکے۔ چمچ یہ میں سعودیہ سے لے کے آئی تھی، بہت ہی اچھے گولڈن ہے، مطلب سونے کے چمچ ہے وہ نہیں کہاوت بنی ہوئی سونے کے چمچ منہ میں لے کے پیدا ہو، تو بھائی منہ میں لے کے نا آپ یہ ایزیلی کہہ سکتے ہیں۔ اور یہ جو میری چنی منی آ جاتی ہے یہ مجھے اتنا تنگ کرتی ہے نا، بس اس کا بس نہیں چلتا اپنی ماں کے ساتھ سارے کام کرا دے۔ شکر اللہ کا میں نے اپنے دراز سیٹ کیے ایکسٹرا، ماشاء اللہ جب گیٹ ٹوگیدر ہوتا ہے تو بہت سارے گیسٹ آتے ہیں، میں ایکسٹرا ہی اب چیزیں مطلب رکھتی ہوں کہ ٹینشن نہیں ہونی چاہیے۔ چمچ ایک ایسی چیز ہے کہ جتنے بھی ہوں اتنے کم ہوتے ہیں۔ مین چیزیں جو میری دراز میں میرے ایک ہاتھ کے نیچے رہیں وہ میں نے درازوں میں رکھی ہیں، باقی آہستہ آہستہ وہ ساری سیٹنگ ہو رہی ہے۔ تو ابھی اس کا ویٹ بھی اوور ہو گیا تھا کہ دال چیک کر لیتے ہیں، الحمدللہ دال بھی اچھے سے پک گئی تھی، اور چاول بھی میں نے ساتھ بوائل کر لیے تھے۔ ابھی اس میں سبز دھنیا اور سبز لہسن، گرم کٹا ہوا مسالہ میں نے ½ ٹی اسپون ڈال کے خوشبو کے لیے چلو جی اس کو مکس کر لیا الحمدللہ۔ ساتھ ہی ابھی کھانا تیار تھا، ساتھ ہی میں نے دراز صاف کیے ہیں، کچن صاف کر رہی ہوں تاکہ نا ابھی جب کھانا کھانے کے ٹائم نا مجھے ٹینشن نہ ہو کہ جی ابھی یہ فلاں کام پڑا ہے فلاں پڑا ہے۔ بس سردیوں کے دن بھی چھوٹے ہوتے ہیں، تو فائنلی الحمدللہ کچن بالکل نیٹ اینڈ کلین ہو گیا، دراز بھی صاف کر لیے میں نے، باقی کبرڈس تو میں نے اچھے سے کلین کی ہوئی تھی، فلور وغیرہ بھی اچھے سے صاف کروا لیا۔ تو ابھی نا ویسے بڑی ریلیکس ہو گئی کیونکہ نماز اب میں سکون سے پڑھوں گی۔ تو اس کے بعد فائنلی صفائی بھی ساری ہو گئی، سارے کمرے نیٹ اینڈ کلین ہو گئے، اور بس پھر دھوپ نکلی ہوئی تھی، کرٹنز وغیرہ میں نے بالکل پیچھے کر دیے تاکہ اچھے سے نا کمروں کو بھی دھوپ لگ جائے اور نا فرش ذرا نا وہ بھی نارمل ہو جائے۔ کھانے کا بھی ٹائم ہو گیا تھا، ابو جی کو میں نے کہہ دیا کہ آپ لنچ کر لیں، لنچ ریڈی ہے، میں بچوں کو ذرا دیکھ لوں، صاف صفائی ہو تو پھر آپ کو بھی خوشی ہوتی ہے۔ اللہ تعالیٰ سب پہ رحم کرے، کرم کرے، خوش رہیں یار، کیا ہے یہی سارا کچھ رہ جانا ہے۔ بچے الحمدللہ آپ کا ویک پوائنٹ ہوتے ہیں، ان پہ خاص فوکس کریں اور سب پہ اللہ تعالیٰ رحم کرے۔ اور اب میں سکون سے بیٹھ کے لنچ کروں گی۔ امید کرتی ہوں آپ کو میرا ولاگ پسند آیا ہوگا، پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں، اپنے دوستوں اور فیملی کے ساتھ شیئر کریں، مجھے اپنی ڈھیر ساری دعاؤں میں یاد رکھیں۔ ملتے ہیں پھر نیکسٹ ولاگ میں، اور آپ کی دعاؤں کی اپیل، ملتے ہیں نیکسٹ ولاگ میں۔ اللہ حافظ۔